कॉन्सेप्ट ये होता है कि आप एक वेबसाइट बनाते हैं और आप अपना जो सामान है वो लिस्ट करते हैं जो आप चाइना से मंगवाते हैं, और चाइना से आप अपने पास नहीं मंगवाते। तो होता क्या है कि जिससे आपने मंगवाया है वो सप्लायर कहलाता है, जो आप हैं, आप प्रोवाइडर हैं या रिटेलर कह लें, और जो तीसरा बंदा है वो बायर कहलाता है, जो कि आपसे ख़रीद रहा है। तो कोई आएगा आपकी वेबसाइट पे, आप अपनी वेबसाइट पे ट्रैफिक आप लेके आते हैं एड्स के थ्रू या इन्फ्लुएंसर्स के थ्रू। जैसे ही ट्रैफिक आपकी पेज पे आती है, आप उन्हें प्रोडक्ट दिखाते हैं जो आपकी नहीं है। आप शिप करवाते हैं चाइना से डायरेक्ट शिप करवाते हैं अपने कस्टमर की तरफ, तो बीच में अपना कट रख लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन हज़रात, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं थोड़ा कंट्रोवर्शियल टॉपिक को छेड़ने लगा हूँ। मुझे एक दो दोस्तों ने कांटेक्ट किया और बताया कि ड्रॉप शिपिंग हराम है, और फिर एक दो और अपने सब्सक्राइबर्स कह लें या दोस्त कह लें जो कि फेसबुक पे बने हैं, उनसे बात हुई और उन्होंने कहा कि ड्रॉप शिपिंग हलाल है। तो आज को हम यही डिस्कस करेंगे कि ये हराम है या हलाल है, और इसको हमें क्या दलाइल हैं इनके पीछे, और फिर कंक्लूजन की तरफ चलेंगे और मैं आपको अपना पॉइंट ऑफ व्यू दूंगा कि क्यों हलाल है या क्यों हराम है। तो बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। सबसे पहले तो जो हदीस कोट होती हैं उनके अंदर पहली हदीस जो है वो है जामे तिरमिज़ी की 1232, और उसके अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो चीज़ तुम्हारी नहीं है उसे ना सेल करो। ये हो गई पहली हदीस जो कि रेफ़र करती है कि जो चीज़ आपके पास नहीं है आप उसे नहीं सेल कर सकते। ड्रॉप शिपिंग का कॉन्सेप्ट ये है, अगर आपको अभी तक ड्रॉप शिपिंग का नहीं पता तो वो थोड़ा सा रिवाइज़ कर देता हूँ। वो कॉन्सेप्ट ये होता है कि आप एक वेबसाइट बनाते हैं और आप अपना जो सामान है वो लिस्ट करते हैं जो आप चाइना से मंगवाते हैं, और चाइना से आप अपने पास नहीं मंगवाते। तो होता क्या है कि जिससे आपने मंगवाया है वो सप्लायर कहलाता है, जो आप हैं, आप प्रोवाइडर हैं या रिटेलर कह लें, और जो तीसरा बंदा है वो बायर कहलाता है, जो कि आपसे ख़रीद रहा है। तो कोई आएगा आपकी वेबसाइट पे, आप अपनी वेबसाइट पे ट्रैफिक आप लेके आते हैं एड्स के थ्रू या इन्फ्लुएंसर्स के थ्रू। जैसे ही ट्रैफिक आपकी पेज पे आती है, आप उन्हें प्रोडक्ट दिखाते हैं जो आपकी नहीं है। आप शिप करवाते हैं चाइना से डायरेक्ट शिप करवाते हैं अपने कस्टमर की तरफ, तो बीच में अपना कट रख लेते हैं। तो ये सीन है सारा ड्रॉप शिपिंग का, कि ड्रॉप शिपिंग इस तरह होती है कि आप बीच में क्या लें, बीच के मचोले हैं। आपने ना प्रोडक्ट ख़रीदी, शुरू में आप सेलर हैं ऑफ कोर्स, बट आपने उस तरह सेल नहीं किया कि एज़ योर ओन प्रोडक्ट आप सेल नहीं करते। तो क्योंकि सप्लायर आपका कोई और होता है ना, आप प्रोडक्ट बनाने के मैन्युफैक्चरिंग का काम आपका नहीं है, बस आपने यहाँ से चीज़ पकड़ी सस्ते में और यहाँ पे बेच दी, इस तरह का काम है। तो इसे जो है वो इस हदीस से कहा जाता है कि जामे तिरमिज़ी की 1232, आपके पास टाइम हो आप ख़ुद भी हदीस की बुक उठा के देखें, पढ़ें, तो उसमें ये क्लियरली मेंशन है। अब बात करते हैं सेकंड ग्रुप की। सेकंड ग्रुप वो है जो कहता है कि ड्रॉप शिपिंग हलाल है, इसमें कोई हर्ज नहीं है, और वो एक रेफ़र करते हैं हदीस को। रेफरेंस नंबर है उसका बुखारी, सही बुखारी की हदीस है वो, बुखारी 2240। इस हदीस का बैकग्राउंड ये है कि मदीने में जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मूव हुए थे, हिजरत की थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो उस वक्त मदीने में लोग खजूर जो हैं वो 1-2 साल पहले से ऑर्डर कर देते थे। यानी कि जो सेलर होता था उसको 1-2 साल पहले से ऑर्डर कर देते थे, और वो सेलर जो है वो 1-2 साल के अंदर जो है वो खजूर को तैयार भी करता था, और ये खजूर जो है उस वक्त तक एग्जिस्ट भी नहीं करते थे, राइट। आजकल के दौर में वो जो प्रोडक्ट है जो कि आप अपने कस्टमर को सेल कर रहे होते हैं वो एग्जिस्ट करती है, होती वो चाइना में है लेकिन वो एग्जिस्ट कर रही होती है। उस दौर में तो खजूर एग्जिस्ट भी नहीं करते थे, और 1-2 साल पहले जो है वो लोग ऑर्डर कर देते थे। तो उस पर हदीस जो है वो कुछ इस तरह है
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی چیز ایڈوانس میں لے رہے ہو تو اس کا پیسہ، اس کی مقدار اور اس کا ٹائم مقرر کر لیا کرو. یعنی کہ پیسے تو آپ دے رہے ہیں تو وہ تو آبویسلی مقرر ہے ہی، لیکن اس کا وقت کہ وہ کب ڈیلیور ہوگی اور اس کی مقدار میجر کر کے کہ وہ اس کا سائز یا وہ کتنا ہے، تو یہ چیز پہلے سے مقرر ہو جانی چاہیے. تو یہ چیز ہو گئی. اب اس سب کے پیچھے جو ہے لوگ جھگڑتے ہیں، لوگ اس کو پرمیسیبل کے زمرے میں لاتے ہیں کہ یہ پرمیسیبل ہے اور یہ اس کی اجازت ہے. اس حدیث سے ثابت ہوا کہ اس کی اجازت ہے. تو اب چلتے ہیں تھوڑے نان سو پاپولر ویو کی طرف. وہ ہے میرا اپنا ذاتی رائے اس میں کیا ہے. میں پرسنلی یہ سوچتا ہوں کہ کوئی بھی کام جو کہ بارڈر لائن ہو تو اس چیز کو کریں ایوائڈ. یہ میرا پرسنل پوائنٹ آف ویو ہے. آف کورس کچھ لوگ، کچھ امام ایسے ہیں ہر ملک میں ہی جو الاؤ کرتے ہیں اس چیز کو، اور وہ بخاری شریف کا جو ہے وہ حوالہ دیتے ہیں، صحیح بخاری کا. تو ان کی رائے ان کے ساتھ، لیکن میرا اس میں پوائنٹ آف ویو یہی ہے کہ آپ جو ہے وہ ایسی چیز کو اوائڈ کریں. اس کی ایک جو بڑی ریزن ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. وہ ریزن یہ ہے کہ جب آپ کوئی چیز خریدتے ہیں تو آپ کو سیلر کا پتہ ہوتا ہے. اس کیس میں، ڈراپ شپنگ کے کیس میں، آپ کو سیلر کا پتہ ہی نہیں ہوتا، اور اس میں جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ آپ نے کہیں نام نہیں لکھا ہوتا کہ یہ جو ہے یہ چائنا سے یا کہیں سے بھی شپ ہو کے آ رہی ہے. تو آپ نے اپنی ویب سائٹ بنائی ہوتی ہے، جیسے آپ امریکی ہیں اور آپ سیل کر رہے ہیں یہ چیز، تو چیز پہنچ تو جاتی ہے ٹائم پہ اور مقدار بھی ڈکلیئرڈ ہوتی ہے. لیکن یہ کہ جب سیلر کا ہی نہیں پتہ، اور سیلر اگر ڈنڈی مار دے، سب سے بڑی بات کوئی آرڈر میس اپ کر دے آپ کے بہاف پہ، تو بائر کو دکھ ہوگا. اور اس دکھ سے بچنے کے لیے جو ہے آپ ٹرائی کریں کہ ایسے کام میں نہ پڑیں. ایک اور جو انٹریکیسی میں نے دیکھی وہ تھی بائی ناؤ اور آرڈر ناؤ کے بٹن میں. بائی ناؤ سے مراد یہ ہے کہ آپ ابھی بائی کر لیں. آرڈر ناؤ سے مراد ہے ابھی آرڈر کریں اور ہم بائی کر کے دیں گے. تو جو لوگ اسے ڈیفینڈ کر رہے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے آرڈر ناؤ لکھا ہوا ہے اپنی ویب سائٹ پہ تو دین اٹس آل گڈ، کیونکہ آپ خود آرڈر کریں گے تو ان سے بھی آپ آرڈر لے رہے ہیں. آپ ان سے یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ بائی کریں، خریدیں ابھی. تو بائی ناؤ اور آرڈر ناؤ کا بھی تھوڑا سا وہ ہے، ڈفرینس ہے کہہ لیں. تو اگین اس چیز میں کیونکہ تھوڑی سی کہہ لیں کہ بارڈر لائن ہے، تھوڑی سی بات جو ہے وہ کچھ لوگ لیگل کہتے ہیں، کچھ انلیگل کہتے ہیں. بہت سارے ملینئرز بھی بنے ہیں. آپ یوٹیوب پہ سرچ کریں، سب سے زیادہ جو ملینئر ہیں آج کے دور میں وہ ڈراپ شپنگ سے بنے ہیں. تو وہ سب یہ کہتے ہیں کہ جی حلال ہے. ان میں بہت سارے مسلمان بھی ہیں جو کہ اس کو حلال قرار دیتے ہیں اور صحیح بخاری کی حدیث 2240 کا حوالہ دیتے ہیں. میرا اوپینین میرے تک ہے اور میں کیا کروں گا، میں نے آپ کو وہ بتا دیا کہ میں اس میں حصہ نہیں ڈال رہا، کیونکہ یہ تھوڑا سا بارڈر لائن ٹائپ بزنس ہے. آپ اگر یہ بزنس کر رہے ہیں یا آپ نے کرنے کی سوچ رہے ہیں یا آپ کی کوئی اور ریسرچ بھی ہے حدیث اور قرآن پاک کے کسی اور حوالے سے، تو مجھے ضرور کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ آپ کیا سوچتے ہیں اس حوالے سے. اور زندگی رہی تو ایک بار پھر ملیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.